का मुंह तोड़ जवाब, भारतीय तैयारे फरार। ये गद्दार है। हिंदू और मुस्लिम में डिवाइड, हिंदू और मुस्लिम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खोजी टीवी में खुशामदीद, मैं हूं तलहल। नाज़रीन, मौजूदा सूरत हाल में भारत के ख्वाब फिर चकनाचूर हो चुके हैं। पाक फिजाइया के लड़ाका तैयारों ने दुश्मन की एक और बुज़दिलाना कोशिश को नाकाम बना दिया। जिन राफेल तैयारों पर भारत को घमंड था, वो भी JF-17 थंडर के सामने दुमदुमाकर भाग निकले। गुज़िश्ता रात पाकिस्तान पर हमले के लिए इंडिया ने एक बार फिर रात की तारीकी का इंतखाब किया, लेकिन पाक फिजाइया ने न सिर्फ इंडियन एयरफोर्स का हमला नाकाम बनाया, बल्कि भारतीय तैयारों को वापस मुड़ने पर मजबूर कर दिया। सरहद से सिर्फ राफेल तैयारे वापस नहीं लौटे, बल्कि मोदी सरकार का गरूर, भारतीय मीडिया की बढ़के और इंडियन एस्टेब्लिशमेंट के सर्जिकल स्ट्राइक के ख्वाब भी खाक में मिल गए। पाकिस्तान की जबरदस्त इंटेलिजेंस, पाक फिजाइया की बरकरफ्तार कार्रवाई, आलमी सफारती महाज पर पाकिस्तान की गैर मामूली फुर्तियों और सोशल मीडिया पर पाकिस्तानी कौम की बयानिए की जंग में शानदार परफॉर्मेंस ने एक बार फिर साबित कर दिया कि पाकिस्तान न सिर्फ तैयार है, बल्कि दुश्मन की हर चाल का मुंह तोड़ जवाब देने की ताकत रखता है। नाज़रीन, ताज़ा तरीन खबर के मुताबिक भारत ने सरहदी गांव खाली करवाना शुरू कर दिए। इससे कबल किसानों को कहा गया था कि 2 दिन के अंदर फसल काट लें, मगर बाकायदा सरहदी गांव खाली करवाना शुरू कर दिए गए हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तानी वजीर दिफा के बाद वजीर इत्तलात ने भी खोजी टीवी की खबर की तस्दीक कर दी है। कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि पाकिस्तान को बहुत ही ठोस और मुस्तनद इंटेलिजेंस इत्तलात मिली है कि इंडिया 1 से 2 दिन में पाकिस्तान पर हमला करने जा रहा है। और अब रात गए वजीर इत्तलात अता तारड़ ने टीवी पर आकर बताया कि भारत अगले 24 से 36 घंटों में पाकिस्तान पर हमला कर सकता है। वजीर इत्तलात के इस बयान ने भारत में कोहराम बर्पा कर दिया है, क्योंकि उनके बयान से साफ वाज़ेह है कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ने झाड़ू फेर दिया है। इंडियन इंटेलिजेंस नेटवर्क पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़ा कर दिया है, जिससे मोदी सरकार हिलकर रह गई है। जिस मीटिंग में पाकिस्तान पर हमले का फैसला किया गया था, इसमें मोदी, भारत की आर्मी, नेवी और एयरफोर्स चीफ के अलावा वजीर दिफा राजनाथ सिंह और मशीर कौमी सलामती अजीत डोवल भी थे। अब इन 6 अफराद के दरमियान जो फैसला हुआ है, वो इत्तलात कैसे लीक हो गई? अता तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद मोदी ने तमाम चीफ्स को एक बार फिर अपने टारगेट्स तब्दील करने की हिदायत की है, क्योंकि भारत को अंदाजा हो चुका है कि उन्होंने जहां हमले करने थे, वहां पाकिस्तान ने तमाम तर हिफाजती इंतजाम कर लिए हैं। नाज़रीन, इंडिया अपने जंगी जुनून और पाकिस्तान पर जारहियत करने की वजह से पूरी दुनिया में इस वक्त तन्हा है। जिस अमेरिका पर मोदी को ज़ोम था, उसने भी जंग में हिंदुस्तान का साथ देने से इनकार कर दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा भी मुतहर्रिक हो गई है। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने भारत के वजीर खारजा S जयशंकर को फोन करके समझाया कि हमले और किसी भी किस्म की मिस एडवेंचर के आप खुद जिम्मेदार होंगे। अगर आपने हमला कर दिया तो फिर हम पाकिस्तान को नहीं रोक सकेंगे। इसके साथ तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान और चीनी सदर शी जिनपिंग ने पाकिस्तानियों के दिल जीत लिए हैं। दोनों दोस्त ममालिक खुलकर पाकिस्तान के साथ खड़े हो गए। तुर्किया ने तो अपनी एयरफोर्स का आला सतह का डेलीगेशन पाकिस्तान भेज दिया है। दूसरी तरफ रूस ने भी मोदी सरकार को झंडी दिखा दी है, क्योंकि पूरी दुनिया जानती है कि भारत खामखा पाकिस्तान के साथ सींग फंसा रहा, इसलिए कोई इसका साथ देने को तैयार नहीं। सिख फौजियों की बगावत के बाद इंडियन फौज में हिंदुओं और सिखों की तकसीम मजीद गहरी हो गई है। गैर मुसद्दका इत्तलात के मुताबिक लाइन ऑफ कंट्रोल पर एक हैरानकुन वाकया पेश आया। भारतीय फौज की 2 यूनिटों ने आपस में ही फायरिंग कर दी। 5 सिख फौजी मारे गए। जराये के मुताबिक ये महज गलत फहमी नहीं, बल्कि अंदरूनी बगावत का शाखसाना है। चूंकि सिख फौजियों ने लड़ने से इनकार किया था, लिहाजा इसका जवाब सिखों को इस तरह से दिया गया है, जिसके बाद पूरे हिंदुस्तान के सिख फौजियों में हिंदू फौजी अफसरों के खिलाफ शदीद गुस्सा और नफरत फैल गई है। नाज़रीन, इस खबर की अभी तक आज़ाद ज़राए से तस्दीक नहीं हो सकी। ये वाकया 25 और 26 अप्रैल की दरमियानी शब मकबूजा कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब पेश आया। ज़राए के मुताबिक भारतीय फौज की 2 अलहदा यूनिटों के दरमियान फायरिंग हुई, जिसके नतीजे में 5 सिख फौजी अपने हिंदू साथियों की गोलियों से मारे गए। इस वाकये के बाद बहुत से सवालात खड़े हो गए हैं कि क्या वाकई ही महज हादसाती झड़प थी या फिर अंदरूनी तनाज़ा था जो अब खुली बगावत में बदल चुका है। इस किस्म के दावों को तकवीत इसलिए भी मिल रही है कि भारत में सिख फौजी तवील अरसे से नाइंसाफियों, तासुब और मजहबी इम्तियाज का सामना करते आ रहे हैं। नाज़रीन, सारी दुनिया इंडियन गवर्नमेंट पर तनकीद कर रही है कि एक तरफ भारत है जो पहलगाम हमले के बाद से मुसलसल पाकिस्तान पर इल्जाम तराशी कर रहा है कि इस हमले में वो मुलविस है,
جبکہ دوسری طرف پاکستان نے انڈین مداخلت اور ریاستی دہشت گردی کے تمام ثبوت اور شواہد پیش کر دیے ہیں۔ پاک فوج کے ترجمان DGI-SPR نے گزشتہ روز پریس کانفرنس میں بتایا کہ پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی میں انڈین خفیہ ایجنسی را نہیں بلکہ خود بھارتی فوج ملوث ہے، جس کے میجر سندیپ کی سربراہی میں چلنے والے سلیپر سیل کو ISI نے نہ صرف پکڑا بلکہ کئی راز بھی حاصل کر لیے۔ پنجاب کے ضلع جہلم میں اڈے سے گرفتار دہشت گرد عبد المجید کی موبائل فرانزک سے اس کی بھارتی آرمی افسروں سے ہونے والی واٹس ایپ چیٹ اور وائس ملی، جس نے سارا کچا چٹھا کھول کر رکھ دیا۔ پاک فوج کی طرف سے پاکستان میں بھارتی دہشت گردی کے ثبوت میڈیا پر لانے کے بعد ہندوستان میں مودی سرکار پر شدید تنقید کی جا رہی ہے۔ بھارتی شہری سوال اٹھا رہے ہیں کہ مودی سرکار نے پہلگام حملے کے ثبوت کیوں نہیں سامنے لائے۔ ایکس پر انڈین صارفین کہہ رہے ہیں کہ جو پہلے بول گیا اسی کی سنی گئی، اب مودی صرف شور بچا سکتا ہے۔ ناظرین، پاکستان کے وزیر اطلاعات عطا تارڑ رات گئے اچانک سے PTV پر نمودار ہوئے۔ ان کی جانب سے اچانک رات گئے ٹی وی پر آنا ہی خطرے کی علامت تھا۔ انہوں نے بتایا کہ ہمارے پاس انٹیلیجنس اطلاعات ہیں کہ بھارت پہلگام واقعے کو جواز بنا کر اگلے 24 سے 36 گھنٹوں میں پاکستان میں فوجی کارروائی کا ارادہ رکھتا ہے۔ بھارت نے اگر جارحیت کی تو اس کا فوری، مؤثر اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ ناظرین، دراصل عطا تارڑ کے بیان سے پہلے انڈین وزیر اعظم نریندر مودی نے اپنے تمام سروسز چیفز، وزیر دفاع اور مشیر قومی سلامتی کے ساتھ سر جوڑ کر بیٹھک کی۔ اس میٹنگ کے ختم ہونے کے بعد اطلاعات آئیں کہ مودی نے فوج کو اہداف کے تعین اور کارروائی کرنے کی اجازت دے دی ہے، یعنی کہ انڈین وزیر اعظم نے سارا اختیار فوج کے ہاتھ میں دے دیا کہ وہ اپنی مرضی کا ٹارگٹ سیٹ کریں اور پھر حملہ کریں۔ اس قسم کا اختیار دینا نہ صرف مضحکہ ہے بلکہ اعلان جنگ ہے۔ انڈیا میں یہ بحث بھی چھڑ چکی ہے کہ جس میٹنگ میں صرف اعلیٰ ترین کے 6 شخصیات موجود تھیں، وہاں ہونے والے فیصلے کا علم پاکستان کو کیسے ہو گیا اور ISI تک اس کی بھنک کیسے پڑ گئی۔ ناظرین، اب ذکر کرتے ہیں پاکستان کی جانب سے انڈین جارحیت اور حملے کو ناکام بنانے کے واقعے کی۔ تو ابھی تک بھارتی ایئر فورس کو آپریشن سوئفٹ ریٹارڈ میں پاک فضائیہ کے ہاتھوں بننے والی درگت نہیں بھولی۔ یہی وجہ ہے کہ انڈین ایئر فورس نے ایک بار پھر پاکستان میں دراندازی کرنے کے لیے رات کے اندھیرے کا انتخاب کیا۔ حالانکہ 2019 میں بھی بھارت نے رات کے اندھیرے میں بالا کوٹ میں میزائل گرائے تھے، جس میں پاکستان کے دعوے کے مطابق ایک کوا اور چند درختوں کو نقصان پہنچا تھا، جبکہ پاک فضائیہ نے جواب دن کے اجالے میں دیا تھا۔ اب ایک بار پھر منگل اور بدھ یعنی کہ 29 اور 30 اپریل کی درمیانی شب بھارتی ایئر فورس کے 4 رافیل طیاروں نے بھارتی جغرافیائی حدود میں رہتے ہوئے مقبوضہ کشمیر میں پیٹرولنگ کی۔ پاک فضائیہ کے لڑاکا طیاروں نے ہندوستانی ایئر فورس کے ان جنگی جہازوں کی فوراً نشاندہی کر لی۔ پاکستان ایئر فورس کے JF-17 تھنڈر طیاروں کی ہوا میں فارمیشن دیکھتے ہوئے انڈین رافیل طیارے بوکھلاہٹ کا شکار ہو کر راہ فرار اختیار کر گئے۔ آپریشن سوئفٹ ریٹارڈ کے بعد بھارت کی مودی سرکار نے یہ بیانیہ کھڑا کیا تھا کہ ہماری وایو سینا یا ایئر فورس کسی سے کم نہیں، لیکن ہم صرف پرانے دور کے سخوئی اور MiG طیاروں کی وجہ سے مار کھا گئے، لہٰذا اگر ہمارے پاس رافیل ہوں تو ہم پاکستان میں گھس کر انہیں ماریں گے۔ لیکن رافیل طیاروں سمیت بھارتی طیاروں کا دم دبا کر بھاگنا یہ ثابت کر رہا ہے کہ جنگیں طیاروں، ہتھیاروں اور دفاعی ساز و سامان سے نہیں لڑی جاتی، بلکہ جذبوں، حوصلوں اور قوت ایمانی سے لڑی جاتی ہے۔ ادھر سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستانی افواج ہندوستان کی طرف سے کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے ہم وقت تیار ہیں۔ پہلگام حملے کے بعد بھارت پر سوار جنگی جنون کا پاکستانی مسلح افواج اور عوام کی جانب سے دندان شکن جواب دیا جا رہا ہے۔ مودی سرکار اس بار کچھ بڑا پلان کر رہی ہے، کیونکہ لائن آف کنٹرول کے پار مقبوضہ کشمیر میں انڈین فوج کی غیر معمولی نقل و حرکت دیکھی گئی ہے۔ کنٹرول لائن سے متصل تمام سرحدی گاؤں خالی کروا لیے گئے ہیں۔ اس تمام تر صورتحال نے ایک بار پھر یہ حقیقت آشکار کر دی ہے کہ بھارت خطے میں امن کا نہیں، صرف جنگی جنون کا پرچارک ہے۔ مودی سرکار کو یہ سمجھنا ہوگا کہ پاکستان نیپال، بھوٹان یا بنگلہ دیش نہیں ہے۔ اگر مودی صاحب جنگ مسلط کریں گے تو صرف بارڈر نہیں بلکہ تاریخ بھی آپ کو معاف نہیں کرے گی۔ اس وقت دنیا پاکستان کی بات سن رہی ہے، جبکہ بھارت تنہا نظر آ رہا ہے۔ امریکہ، چین، ترکی، روس سب نے کھل کر بھارت کو خبردار کیا ہے۔ پاکستان کی مؤثر حکمت عملی نے گزشتہ رات نہ صرف ایک ممکنہ جنگ کو روکا بلکہ دنیا پر یہ ثابت کر دیا کہ جنوبی ایشیا میں اگر امن کا کوئی ضامن ہے تو وہ صرف اور صرف پاکستان ہے۔ اب فیصلہ بھارت کو کرنا ہے، کیا وہ جنگ کے اندھے کنویں میں چھلانگ لگائے گا یا عقل سے کام لے گا۔
لیکن ایک بات طے ہے کہ اگر دشمن نے اس بار بھی غلطی کی تو پاکستان وہ جواب دے گا جس کی گونج سری نگر سے دلی تک سنی جائے گی۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔